बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफजाल। गुज़श्ता कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि आपको भारत में उनकी खारजा पॉलिसी को लेकर बहुत ज़्यादा तनकीद नज़र आती है। ये भी कहा जा रहा है उनके अखबारात की तरफ से कि न सिर्फ हमारी कहीं कहीं सफारती नाकामी है, बल्कि मौशी जो मुश्किलात इस वक्त भारत को फेस करनी पड़ रही हैं, उसमें भी इस वक्त मोदी सरकार की हमाकत का बहुत बड़ा ताल्लुक़ है। वो किस तरीके से कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने पहले 25% टैरिफ जो है वो इंडियन प्रोडक्ट्स पर नाफिज किया और उसके बाद उसको बढ़ाकर 50% तक किया। और कुछ रोज़ पहले जब एक बड़े सीनियर सेनेटर जो हैं रिपब्लिकन लिंडसे ग्राहम, और वो बड़े क्लोज साथी भी हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के, उनकी तरफ से ये ऐलान कर दिया गया था कि वो ममालिक जो रूस से तेल ख़रीद रहे हैं उनको आने वाले दिनों में 500% तक टैरिफ का भी सामना करना पड़ सकता है, जिसमें ब्राज़ील है, चाइना है और इंडिया है। और फिर उनका दूसरा बयान आया कि इस मंसूबे को प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से ग्रीन लाइट मिल चुकी है। बाकायदा तौर पे प्रेसिडेंट ट्रंप ने इसकी मंजूरी दे दी है, और जब से ये 500% टैरिफ के नफाज की खबर बाहर आई है, तब से एक हलचल आपको भारत के अंदर देखने को मिलती है। जो उनके स्टॉक बेंचमार्क्स हैं, आप उनका मुशाहिदा करें तो वो मुसलसल आपको गिरते हुए दिखाई देते हैं। मौशी माहिरीन परेशान हैं कि हमारी सफारती नाकामी के अंदर जो हमाकतें की गई हैं और जिस तरीके से जो ज़िद और हट धर्मी का मुजाहरा किया गया है नरेंद्र मोदी की तरफ से, उसने हमारी आवाम के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। मिसाल के तौर पे अमरीकी जो वज़ीर तिजारत हैं, उन्होंने इंकशाफ ये किया है कि इस वक्त नरेंद्र मोदी घबराहट का शिकार हैं, और उसकी बहुत बड़ी वजह क्या है कि जी ट्रंप को उन्होंने फ़ोन नहीं किया है, वरना ये जो इश्यूज़ चल रहे हैं इस पे कहीं ना कहीं ऑब्वियसली बात की जाती है, सफारती तौर पे एफर्ट की जाती हैं। हाँ, एक कहानी जो हमने ज़रूर देखी कि जिसमें इनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं थ्रू यूएस लॉबिंग फर्म, उनकी वहाँ पे मुलाकातें करवाने की कोशिश की गई, इनफैक्ट जो कि नाकाम रहीं, जो कि ना हो सकी, और भारत के लिए जो मुश्किलात हैं वो बढ़ती ही चली जा रही हैं। ख़ास तौर से जब से ये रूस के तेल का मामला सामने आया है, और अगर उससे भी पहले आप बात करें तो मई जो पाकिस्तान और भारत की जंग थी, उसमें भी जो प्रेसिडेंट ट्रंप को उनकी तरफ से सीज़ फायर करवाने का क्रेडिट ना देना और खामोशी इख्तियार करना भी एक वजह है, जो कि आपको फॉरेन पॉलिसी में, द डिप्लोमेट में और इस किस्म के दीगर अखबारात के अंदर ये सुनने को मिलता है। अब ये जो द हिंदू है, एक बहुत बड़ा अखबार है भारत का, इसने 2025 जिस तरीके से भारत के लिए इख्तिताम पज़ीर हुआ बहुत सारी नाकामियों के साथ, उसका बहुत तज़किरा किया, कंपैरिजन भी किया पाकिस्तान के साथ कि पाकिस्तान ने किस तरीके से अपनी जो डिप्लोमेसी है उसको बहुत मौसर रखा, और अपना जो मौक़िफ़ था हर हवाले से उसको आपने इंटरनेशनल फोरम्स पे और दीगर ममालिक के सरबराहान से मुलाकातों में मनवाया। शायद जिसको पहले इतनी ज़्यादा तवज्जो हासिल नहीं थी, वो सबकी नज़र में जो है वो इम्पोर्टेंट होने लग गया। अब ये द हिंदू भी इसी तरीके से ये आपको बताता है कि जी अमरीकी सदर ट्रंप भारत को एक डेड इकॉनमी करार दे चुके हैं, एक मुर्दा मईशत करार दे चुके हैं। लिहाजा 500% जो टैरिफ का वो निफाज करते हैं, उससे उनको सज़ा देना तो मकसूद है ही कि रूस से उन्होंने तेल ख़रीदना बंद नहीं किया, लेकिन साथ ही साथ ये कहीं इस चीज़ की भी इंडिकेशन है कि प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए या अमेरिका के लिए अब इंडिया उतना रेलेवेंट नहीं रहा। वो जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की कहानियाँ हम सुना करते थे, वो शायद अब अफसाने नज़र आते हैं। इसी सब पे ज़रा बात करते हैं। पहले सेगमेंट के अंदर हम कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, हु इज़ अ रिनाउंड डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो बताइए, 500% टैरिफ, चाइना के साथ मुकाबला इंडिया ने कहा कि जी हम खत्ते में कर सकते हैं, हम पे जो भी इन्वेस्टमेंट हो रही है इसलिए हो रही है क्योंकि हम इस काबिल हैं, हम ये अहलियत रखते हैं दैट वी कैन टेक ऑन चाइना इन द रीजन, हम एक रीजनल सुपर पावर बन सकते हैं। लेकिन मई के बाद वो सारे का सारा जोम, वो मान जब से टूटा, तो ये जो 500% की कहानी अब आ रही है टैरिफ की, चाइना पर भी बात हो रही है, इंडिया पे भी बात हो रही है। चाइना तो कहीं ना कहीं ऑब्वियसली एक बड़ी इकॉनमी होने के साथ और ऑल्टरनेट उनके जो अपनी ट्रेड को जारी रखने के सोर्सेज हैं, उसके साथ ये तमाम चीज़ें कर लेगा किसी ना किसी तरीके से हैंडल। बट इंडिया कैसे सह पाएगा 500% टैरिफ? सादिया, बात ये है कि
नरेंद्र मोदी ने अपनी हुकूमत का इंडिया का बहुत बुरा हाल कर दिया, और ख़ास तौर पर मार के हक के बाद बिन महसूस के बाद जिस तरीके से उसको शिकस्त हुई है और उसको एम्बेरसमेंट हुई है, वो आप देखने की बात है। ख़ास तौर पे फील्ड मार्शल थे यासिर मुनीर ने जिस तरीके से प्लानिंग की, पूरी कौम को इकट्ठा किया और फिर उसको शिकस्त फाड़ दी। अमेरिकन वर रियली सरप्राइज। वो ये समझ रहे थे कि हमने तो इंडिया को स्ट्रेटेजिक पार्टनर रखा हुआ टू कंटेन चाइना, नॉट ओनली इन दिस रीजन ऑल्सो बट ऑल्सो आउटसाइड साउथ चाइना सी। और इधर पाकिस्तान एक छोटे से मुल्क ने उनको ऐसा बुरा हाल किया है कि ये तो उनसे मुकाबला नहीं कर सकते। सेकंड, रशिया से जो ये चीटिंग करते रहे कि उनको कहते रहे, कुछ बात करते रहे, उनसे पूरा ऑयल लेते रहे सस्ते लेके, उनकी रशिया की इकोनॉमी को रिवाइव करते रहे, और इधर लेके उसको रिफाइन करके महंगा ऑयल बेचते रहे। इधर ईरान से भी ऑयल खरीदते रहे, और उनसे फिर उसके बाद ट्रम्प गॉट अनॉयड जब बात की है इसने, इनकी टीम ने अमेरिकन प्रेसिडेंट से कि हम सीज फायर चाहते हैं। उसने सीज फायर कही 45 टाइम कि मैंने सीज फायर कराई, मैंने मीडिएट किया, पाकिस्तान ने एक्सेप्ट किया, पाकिस्तान नोबेल प्राइज के लिए उनको रिकमेंड किया, एंड दे ही डिड नॉट टॉक, केप्ट वेटिंग। ही एक्चुअली डिलेड इनके ऊपर टैरिफ लगाने के लिए। ही वाज वेटिंग, ही वांटेड के ये नरेंद्र मोदी बात करे, कोई निगोशिएट करे, कोई अंडर ऑब्लिगेशन आए, वहां पे ऑयल लेना छोड़। ही डिड नॉट डू इट। अभी मैं इनके जो सुन रहा था कमेंटेटर, ये कहते कि नाउ द ट्रेन हैज लेफ्ट द स्टेशन, दे हैड लेट इन टाइम एंड स्पेस, अब दे आर इन ट्रबल, और इसी वजह से ये परेशान है। अब ये बात भी करता है हिचकिचा रहा है कि आगे क्या रिस्पॉन्स आती है, और उसके बाद ये अगर टैरिफ लग जाते हैं तो इनको इकॉनमी बिल्कुल नहीं बैठ जाएगी। पाकिस्तान इस रीजन में अब सिर्फ रीजनल स्टेबलाइजर बन गया। मिडिल पावर्स के हिंदू ने खुद लिखा है कि मिडिल पावर्स का पाकिस्तान जो है बिकम अ लीडर, और फील्ड मार्शल की तारीफों पे तारीफें हो रही। तो इंडिया ने खुद अपने आप को तबाह करके रख दिया, और फिर अपना एक जो सेकुलर इंडिया था, उनके आइन में था, वहां पर टेररिज्म भी शुरू कर दिया, एक्सट्रीमिज्म शुरू कर दिया, वो हो गया। तो नाउ इंडिया इज ऑनेस्टली आई एम टेलिंग यू, ये बिल्कुल आइसोलेट हो गया। आप देखें ना इस रीजन में ईरान ने इनको किक आउट किया, तशक्कुर पाकिस्तान के नारे लगाए, बांग्लादेश इनको आउट कर दिया, चाइना पाकिस्तान के रिलेशन खराब है, मेजर पावर तो यही थी ना चार। इसके अलावा भी आप देख लें, मालदीव देख लें, नेपाल देख लें, श्रीलंका देख लें, भूटान देख लें, एवरीबॉडी इज आउट, वो चाइना के इन्फ्लुएंस में आ गए। तो वेयर इज इंडिया? इंडिया इज टोटली लॉस्ट। और इंडिया को अब अपने आप को रिवाइव करने के लिए रोज की तरफ अपनी जी हम संदूक 2 करेंगे, कभी प्रॉक्सी को यूज कर रहे हैं, कभी वाटर टेररिज्म की बात करते हैं, कभी कोई बात करते हैं। तो ये प्रॉब्लम की वजह से इंडिया इज नाउ इन अ बिग सूप। ये इनके लिए बड़ा डिफिकल्ट टाइम है। दिस इज द टाइम पाकिस्तान हैज टू गो फॉर प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी। पाकिस्तान को चाहिए कि इस वक्त इसको कैश करें अपनी पोजीशन को, और उनको बताएं कि इंडिया पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए क्या कर रहा है, प्रॉक्सीज को कैसे यूज कर रहा है। और अगर इस खित्ते में खुदा न खासा इंडिया दोबारा कोई मिसमेनेजर करता है, तो ये दो न्यूक्लियर पावर की लड़ाई की डायनामिक्स क्या हो सकती है, कैटास्ट्रोफिक कितना होगा, और इससे दुनिया को, इस रीजन को और ग्लोबल को क्या फर्क पड़ेगा। आई थिंक अगर हम ये बातें बता दें तो इससे बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा इंडिया के। अच्छा, दैट्स वेरी ट्रू। जिस तरह आप कह रहे हैं कि मुकम्मल आइसोलेशन का आपको शिकार नज़र आता है, ख़ास तौर से इस रीजन के अंदर भी। बांग्लादेश ऑब्वियसली हम देख रहे हैं कि वो पहले उनकी क्रिकेट टीम जो है, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड जो है वो ऐलान करता है कि हम वहाँ पे जाके आईपीएल मैचेस नहीं खेलेंगे। फिर साथ ही साथ ये भी आ जाता है कि जो वीज़े उनको जारी किए जाते थे वो भी सर्विस बंद की जा रही है मुख्तलिफ सिटीज़ के अंदर। एक के बाद दूसरा शहर जो है हम सुन रहे हैं कि जी बांग्लादेश ने फैसला किया वीज़ा सर्विस बंद करने का। सो ये एक सिलसिला जो शायद अब उनके अपने न्यूज़पेपर्स मजबूर हो गए हैं लिखने पे कि कोई ईगो या तकब्बुर इतना ज़्यादा था कि आपने मोदी को क्रेडिट जो देना चाहिए था प्रेसिडेंट ट्रंप को, वो ना देकर अपने मुल्क का, अपने अवाम का नुकसान किया है। सो ये सीज़ फायर वाली बात ना मानना, फिर उनके उसके बाद से हम देख रहे हैं कि जी मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ डॉलर स्पेंड करके जो लॉबिस्ट काम करते हैं, उनके लिए जो फर्म्स वहाँ पे हायर कर रहे हैं वो भी काम नहीं आ रही हैं, मुलाकातें भी नहीं हो रही हैं, फ़ोन भी नहीं हो रहे हैं। तो ये क्यों किया जा रहा है? इससे वो हासिल क्या कर रहे हैं जब अपनी इकोनॉमी का ये हाल है कि प्रेसिडेंट ट्रंप को ये भी कहना पड़ता है कि अब वो अगर नहीं मानता इंडिया तो वो हाल करेंगे जो पाकिस्तान ने उनका मई में किया। देखिए, अभी ये कंफ्यूज इसलिए है कि अमेरिका इज नॉट एक्सर्टिंग एवरीवेयर। वेनेजुएला को देख लें, क्यूबा को वो थ्रेट कर रहा है, कोलंबिया को थ्रेट कर रहा है, मैक्सिको को थ्रेट कर रहा है, ग्रीनलैंड को थ्रेट कर। तो ही इज प्रोजेक्टिंग प्रॉपर तरीके से एज सुपर पावर।
रशिया चाइना का अभी तक ही डजंट बिलीव इन कॉन्फ्लिक्ट। वो चाहता है कि मैं अभी भी इकोनॉमिक पावर कर अपनी इकोनॉमी तरक्की लेके चलूँ आगे। ठीक। हांगकांग जैसे उसको खुद ब खुद ऑटोक्रेसी मिल गया, वन डे ही होप्स कि मुझे ताइवान भी ऐसे ही मिलेगा और उसके लिए शायद बाद में कुछ करना पड़े। तो इन चीज़ों को देखते हुए, और रशिया इज ऑलरेडी डाउन, यूक्रेन वॉर की वजह से काफी इकोनॉमी में फर्क पड़ा हुआ है, तो ईरान अमेरिका को और इंडिया को कोई और ऑप्शन नजर नहीं आ रही। व्हाट विल दे डू? अगर अमेरिका से जाते हैं, फेक डॉक्यूमेंट बन रहे हैं इनके, फेक वीजे ISB के आपने देखे होंगे कि $1-1 लाख के ऊपर वो वीजे, और यहाँ से जाली बन के वीजे जा रहे हैं वहाँ जॉब करें, वो भी इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगने वाली हैं। तो इनका डाउनफॉल शुरू हुआ है। और सेकंड देखिए, ये जिस तरीके से एक्टिविज्म में जा रहे हैं ना, जो एक रोग स्टेट बन गए हैं, ये अब इनके लिए बहुत मुश्किल है। चार का जो टोला नहीं है, अमित शाह, राजनाथ सिंह, अजीत, नरेंद्र मोदी और अजीत डोभाल, ये अखंड भारत को लेके चल रहे हैं। और ये अपर हिंदू क्लास, नो लोअर क्लास, खालिस्तान मूवमेंट स्टार्ट होने वाली है। आपके साथ मुसलमानों से जो जुल्म कर रहे हैं आपके सामने है, कश्मीर इनके खिलाफ खड़े हो रहे हैं, इधर बांग्लादेश इनके खिलाफ टोटल हो चुका है। अब आप मुझे बताइए कि एंसलेट मूवमेंट चल रही है वहाँ पर, मीज़ुल नागा असामी के खिलाफ हुए हैं। बांग्लादेश देख लें, ईरान देख लें। इंडिया को मैं आपको बताऊं कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये नरेंद्र मोदी इसको तोड़ेगा। अगर सोवियत यूनियन इतनी बड़ी फौज, इतनी बड़ी पावर के साथ 15 रियासतों में टूट सकता है, तो डोंट यू थिंक विद इंडियन आर्मी जो अनट्रेन्ड, अनप्रोफेशनल, नहायत यूजलेस कमांडर्स, कमजोर एयरफोर्स, अनट्रेन्ड एयरफोर्स, यू थिंक ये संभाल सकेंगे इसको? जिस तरीके से वो लोगों ने सप्रेस, मणिपुर के क्रिश्चियंस, दे आर ऑल गोइंग टू गेट अप। आप देखें इनका क्या होता है। ये तो हम अपनी लाइफ टाइम में देखेंगे, इंडिया इज गोइंग टू बी इन डिफरेंट स्टेट्स पे चला जाएगा। तो ये एक पाकिस्तान के लिए तो आई थिंक बहुत बड़ी एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज थी इसने मार के हक की है, और पाकिस्तान को दुनिया में बता दिया कि व्हाट इज पाकिस्तान, व्हाट इज पाकिस्तान मिलिट्री, व्हाट इज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, और हम इस खित्ते में किस तरीके से एकदम हम सडनली उभरे हैं, और वो अब इसको हमने कायम कैसे रखना है, दैट मैटर्स कि हमने इसको लेके कैसे चलना। ये अब बहुत बुनियादी ऑब्वियसली बात है कि पाकिस्तान ने उस चीज़ को आगे कैसे लेकर चलना है, कायम कैसे रखना है जो कामयाबियां हासिल की हैं। ये बताइएगा कि इस वक्त जिस तरह आप कह रहे हैं कि अगर हम डिप्लोमेटिकली देखें, इंडिया आपको नाकाम नज़र आता है। आप उनके अपने मुल्क के हालात देख लें, उनकी इकॉनमी पे लोग सवाल उठा रहे हैं, उनके इकोनॉमिस्ट जो इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स हैं वो ये बात करते हुए नज़र आते हैं कि जनाब इन्होंने अपनी पॉलिसी की वजह से हमारी मईशत का ये हाल किया है। ख़ास तौर से ये टैरिफ वाला मामला बहुत आसानी से बचाया जा सकता था, इससे हम छुटकारा हासिल कर सकते थे, लेकिन मोदी सरकार ने नहीं किया। फिर आपने जो जिक्र किया जिन जिन इलाकों में आपको कॉन्फ्लिक्ट्स नज़र आते हैं वहाँ इंसर्जेंसीज़ हैं जिनके बहुत ज़्यादा भड़कने के चांसेस हैं। सो बीजेपी ख़ास तौर से हिंदुत्व का प्रचार करके या दुनिया के साथ जिस मोदी के हवाले से ख्याल किया जाता था कि जी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और मोदी जी सब सही कर देंगे, वो सारे का सारा भरम टूट गया है। तो क्या कोई चांसेस हैं, आपको ऐसा लगता है कि इनकी अपनी पार्टी की तरफ से या कुछ ऐसा हो सकता है कि ये मोदी से ही छुटकारा हासिल करना चाहें? देखें सादिया, बात ये है कि आप बताएं कि द होल ऑफ इंडिया इज अनहैप्पी विद नरेंद्र मोदी। ठीक है। उनके जो पार्टी के प्रेसिडेंट हैं वो भी कहते हैं सरेंडर करने, रिटायर्ड छोड़ने के लिए। बात ये है कि इस वक्त आपको याद है इलेक्शन में ये कहता था आपकी बात 400 पार, तो ये सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं ले सके, दे हैव टू गो इन कोलेशन। आहिस्ता आहिस्ता इनकी पार्टी लूज करती जा रही है, और अब इस ये लड़ाई के बाद और जिस तरीके से इंडियन मिलिट्री को नुकसान हुआ, मार पड़ी है, मुंह काला हुआ है, इंडिया के ये पॉलिटिशियन को जो जितनी बेइज्जती हुई है, मॉडर्न हिंदू दे आर टोटली अगेंस्ट। ये तो एक टेररिस्ट ग्रुप है इनका जो है, ये RR सिंह जो है, ये इसको लेके चल रहे, जो लोगों को डराता है, गुंडागर्दी करता है, मुसलमानों को डराता है, वोट ले लेता है। बट आई एम गारंटिंग यू, ये अगले इलेक्शन में बीजेपी विल नॉट बी देयर। नाउ दे वांट के ये बीजेपी का जो ठप्पा लगा है ना, इनको एक जो ब्लैक स्पॉट आया है, दे वांट टू रिमूव इट। हिंदू वहाँ पढ़े लिखे लोग हैं, बड़े मॉडरेट हैं, दे वांट कि ये निकलें, दूसरी पार्टी आए, और वो दे शुड अगर अमेरिका से जाके ताल्लुकात को ठीक करें। इनके होते हुए ताल्लुकात अब ठीक नहीं हो सकते। ना जयशंकर कर सकता है, ना नरेंद्र मोदी कर सकता है, ना इनकी बाकी कैपेबिलिटी एक्सट्रीमी सिंधु कर सकते हैं, और ये पसंद नहीं करते अमेरिकन ये इस पार्टी को जो एक्सट्रीमिज्म में गई हुई है। ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन हैं, आपके साथ यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट आई है जिस पर उन्होंने कहा जी कि इंडिया ने दे वर वेरी अनफेयर विद पाकिस्तान, ना हमें यूनाइटेड नेशन को इन्फॉर्म किया,
نہ ہمیں بتایا. آپ نے ایک انٹرنیشنل سوورن ملک کے بارے میں اٹیک کر دیا. اس کے بعد آپ نے پاکستان نے اس کو ریٹیلیٹ بھی نہیں کیا بلکہ ڈیفینسو میجر لیے. انڈیا شوڈ اپالوجائز فار پاکستان, یہاں تک انہوں نے کہا. اگر ان چیزوں کو آپ دیکھا جائے تو اوور آل انڈیا ہیز لاس کریڈیبلٹی. اس کی کریڈیبلٹی کے لیے عوام کو میرے خیال میں اب یہ سوچیں گے کہ وائی ناٹ برنگ سم ادر پارٹی وہاں سے انڈیا کے اندر سے جو ماڈریٹ بھی ہو, جو سیکولر بھی ہو, اور جو انڈیا کو دوبارہ بیک ٹو انڈیا کے آئین میں جو لکھا ہوا ہے کہ سیکولر انڈیا یہ آئین میں ہے, تو آپ اس کو لے کے جائیں اور لا کے آئیں تاکہ ہم اس کو دوبارہ ریوائیو کر سکیں. گلوبل ٹیررزم یہ کر رہے ہیں, کینیڈا آپ کے سامنے ہے, امریکہ میں جو کر رہے تھے وہ آپ کے سامنے ہے, پاکستان میں 20 پاکستانی شہید تھے. ابھی سڈنی میں جو ہے اس میں بھی ان کا لنکیج ہے داعش کے ساتھ. تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے میں تو آنیسٹلی آئی فیل اینڈ آئی پرے کہ یہی قوم اس کو گجرات کے ریلوے اسٹیشن میں لے کے جائے, وہاں اس کو چائے کا کوکا لگا کے دے, کہیں جی دس از یور پلیس, بیٹر سیل ٹی آن دی ریلوے اسٹیشن. چلیں ایک چیز بریگیڈیئر صاحب سمجھا دیں کہ آپ کہتے ہیں کہ ایک حد تک حماقت یا یہ جو ساری پالیسیز بنائی ہیں ان کے اثرات ہمیں نظر آ رہے ہیں یو ایس کے کیس کے اندر یا ریجن کی آپ نے بات کی. روس کے کیس میں کیا ہوا؟ وہاں سے تو تیل بھی خریدا جا رہا ہے. روس کے معاملے کے اندر تو اوبیسلی ان کو تانے بھی سننے کو ملتے ہیں کہ جناب یہ آپ جب تک بند نہیں کریں گے تو ہم پھر آپ کے ساتھ کیا سلوک کریں گے, آنے والے دنوں میں مزید اس کو جو ہے وہ خراب کرنا ہے تو آپ کے ذمہ داری ہے. سو یہاں پہ مجھے یہ سمجھا دیں کہ پریزیڈنٹ پوٹن کا بڑا تاریخی دورہ تھا بھارت کا, بڑا کچھ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا, جن کے ساتھ بڑے ٹریڈیشنلی اگر آپ دیکھیں تو زبردست تعلقات ہیں. ڈیفنس نیڈز کے لیے ان پہ ریلائی کرتے رہے ہیں, پھر انرجی نیڈز کے لیے امریکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے کہنے کے باوجود تیل خریدنا جاری رکھا ہوا ہے, پھر بھی ان کے ساتھ معاملات طے نہیں پائے. وہاں پہ کوئی ڈیفنس کی ڈیل نہیں ہوئی, ٹریڈ ڈیل نہیں ہوئی. وائی؟ دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ انڈیا 2 کشتیوں کا سوار ہے. ایک ان کا پہنچ امریکہ کی طرف ہے, ایک رشیا کی طرف. بالکل. اب وہ کشتی کا گیپ بڑھتا جا رہا ہے اور یہ ان قریب اس میں گرنے والے ہیں. پرابلم یہ ہے امریکہ وانٹس کے ویپنس کے بلین آف ڈالر کی ڈیل ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہو. ان کی امریکہ نے ریڈی ٹو گیو دیم لیٹسٹ یہ F-35 جو F-15 16 جہاز ہیں وہ بھی دینا چاہتے ہیں. وہ پھر انڈیا ایکسپوز ہو گیا رشین کے S-400 پاکستان نے کیسے اڑا کے رکھ دیے. اس کے بعد ان کے جو جہاز تھے وہ بھی پاکستان نے آپ کے سامنے جو ان کا حال کیا, ایون رافیل کا جو ہم نے حال کیا. تو رشیا آلسو وانٹ کہ ہم ڈیفینس ڈیل کریں. یہ امریکہ ڈالنے سے ڈیل بھی نہیں کی. انڈین ڈیفینس منسٹر نے خود کہا تھا کہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ پوٹن آئیں گے اٹ ول ناٹ بی سکسیسفل ود اٹ, اینڈ دیٹ از ایگزیکٹلی اٹ ہیپن. اس وقت پرابلم یہ ہے کہ بلین آف ڈالرز کے ویپنس خریدیں. اب کنفیوژن یہ ہے کہ ٹرمپ نے ان کو جان کے دبایا ہوا کہ میں 50% لگاؤں گا, یہ ٹیرف اتنے لگا دوں گا, تاکہ وہ چاہتا ہے کہ ویپنس ایمونیشن سارا ان سے خریدا جائے. یہ بزنس مین, انہوں نے وار انڈسٹری چلانی ہے نا. ادھر رشیا بھی انٹرسٹیڈ ہے, رشیا سے انہوں نے ڈیل نہیں کی ہے, تو ہی وینٹ ویری انوائڈ, ہی واز ناٹ ویری ہیپی. اور ایسا تو آئل بھی کم کرتا جا رہا ہے. اب تو کچھ دن کے بعد یہ جو ایران سے بھی آئل نہیں لے سکیں گے, ایران بھی ناراض ہو گیا ان سے. ایران سے 50% ریبیٹ کے پر آئل لیے, آپ سوچیں. اور یہ جو امریکن وینزویلا میں گئے ہیں, دیکھیں they have been gone for oil, they don't have a shortage of oil. بالکل 90% آئل وہاں کا رشیا اور چائنا لیتا ہے وینزویلا سے, ایسا ہی ہے. اور ایران سے 100 زیادہ آئل جو ہے وہ چائنا لیتا ہے. they want to deny رشیا چائنا کو یہ ایکسیس کہ اس کی انرجی کرائسس ہو جائے. دیٹ از وائی دے آر ڈوئنگ آل دس. اور اسی طرح انڈیا کو جب یہ پرابلم ہو رہی ہے تو آٹومیٹکلی اگر رشیا کی طرف جا رہا ہے انڈیا تو دیر ان ٹربل. تو دیز آر دا بیسک ریزن کہ انڈیا فکس میں ہے کہ کیا کرے. ادھر پریزیڈنٹ ٹرمپ کا پریشر, ادھر پوٹن ناراض, یہ کیا کریں. تو پاکستان شوڈ انجوائے دا رائٹ اینڈ وی شوڈ کیچ دس اپرچونٹی. وہ تو ابھی بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہماری تو ہمیشہ سے نان الائنمنٹ پالیسی رہی ہے, ہم تو سب کے ساتھ اپنے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے تعلقات بنائیں گے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ 500% ٹیرف اٹس ناٹ اے اسمال تھنگ. جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ چائنا جیسا ملک برداشت کر لے گا, اس کے پاس اور بھی بہت زیادہ سورسز ہیں اپنی اکانومی کو چلانے کے لیے. بٹ انڈیا کیا واقعی جب پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ بتائیں کہ جی پرائم منسٹر مودی نوز دیٹ آئی ایم ناٹ ہیپی ود ہیم, تو کیا واقعی اس وقت 500% ٹیرف سے بچنے کے لیے
कोई आपको नज़र आता है रास्ता कि इनका राब्ता हो और वाकई ये ऐलान कर दें कि हम आपके कहने पे अमल कर रहे हैं और रूसी तेल ख़रीदना बंद कर रहे हैं, या अभी भी वो तकब्बुर और ईगो जो है वो आड़े आ रही है? अभी कोई ऑप्शन इनके पास नहीं है। ईरान अच्छा। का रास्ता बंद ऑयल का, रशिया अगर बंद हो, रशिया को करना पड़ेगा। रशिया सवाल लेना बंद करेंगे तो अमेरिकन इनके साथ वो आएंगे और इनके टैरिफ्स कम करेंगे, अदरवाइज दे आर इन ट्रबल। और थर्ड, वेपन डील जो ये अमेरिका से करेंगे, आप देख लेना, ये जितनी बिलियन डॉलर खरीदना चाहते हैं दे विल गो टू अमेरिका। अमेरिकन से डील करेंगे, वो प्रेशर यही डाल रहा है कि एक वेपन डील के लिए, एक रशियन ऑयल के लिए, और सेकंड उसके बाद यू आर अ मिलिट्री मैन, मुझे ये समझा दें कि ऑब्वियसली अगर ये रशिया से हट के यूएस पे शिफ्ट करते हैं तो दैट माइट टेक एजेस, दैट माइट टेक अ लॉट ऑफ इयर्स कि आपने ट्रेनिंग जो ली हुई है वो सारा इक्विपमेंट है रशियन टेक्नोलॉजी के ऊपर, और फिर ओवरनाइट आप उसको शिफ्ट नहीं कर सकते हैं यूएस टेक्नोलॉजी के ऊपर, और फिर इतना आसान भी नहीं है कि आपको बड़ी जल्दी या 6 महीने के अंदर वो मिल भी जाएंगी चीज़ें। दैट इज अमेरिकन प्रेसिडेंट दिवाली वाले दिन भी जब इंडियन व्हाइट हाउस में थे, वहां से नहीं किए प्रेसिडेंट इसको, नरेंद्र मोदी को, डोंट गो फॉर वॉर विद पाकिस्तान, नो वॉर विद पाकिस्तान। ही वांट्स कि नॉर्मलाइज सिचुएशन हो ताकि वेपन्स आराम से आए, दे शुड गेट प्रॉपर एडजस्टेड, अपनी ट्रेनिंग करें, ऑपरेशन ट्रेनिंग करें, इनको समझ आए और उसके बाद ये लेके जाएं। चीन को इस वक्त सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है ये मेंटेन अमेरिकन रिलेशंस। अमेरिकन का अगर ये टैरिफ्स अगर आपको 100% भी आ जाते हैं, इवन देन दे कांट मैच इट, दिस इज द प्रॉब्लम। और ये इसी वजह से प्रेशर, अमेरिकन प्रेसिडेंट अनऑर्थोडॉक्स हैं, वो गैर रवायती बात करते हैं, और हमारे फील्ड मार्शल ने गैर रवायती तरीके से उनको कंट्रोल कर लिया। दैट इज अ प्रेज वे द फील्ड मार्शल इज अ गुड गाय, आई लाइक हिम। तो अभी उस तरीके से ये इसको समझ नहीं आ रही है, ये पुराने रूल पे चलते जा रहे हैं। वो टैरिफ इनको थ्रेट कर रहा है, मेरे ख्याल में लगेंगे नहीं। अच्छा। लेकिन उसकी गार्ड में ये इनको ब्लैकमेल करके रशिया से दूर कर देंगे, सही है, ऑयल बंद कर देंगे, ईरान से लेना ऑयल बंद कर देंगे, और ये इनके लिए मतलब उनको अपनी टर्म्स पे ले आएंगे, सरेंडर करवा लेंगे। दिस इज द ओनली वे, दैट्स ओनली वे। ठीक है, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन वर्ल्ड व्यू। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, स्टे ट्यून्ड। बुलंदबाला पहाड़, कश्मीर से गिलगित बल्तिस्तान तक, सब्ज़ाज़ार शजर, सहरा से समुंदर तक, कराची से खुंजराब तक, हर खित्ते की सकाफत का हुस्न बेमिसाल। ये है मेरा, आप सबका, हम सबका पाकिस्तान। निगाहे इश्क़ो मस्ती में वही अव्वल, वही आखिर, वही कुरान, वही फुरकान, वही यासीन, वही त्वाहा। वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफजाल। दुनिया में एक तरफ बात ये हो रही है कि जी पुराना वर्ल्ड ऑर्डर ख़त्म हो रहा है और नए जो अलाइंसेस हैं और ये जो सारे शिफ्टिंग डायनेमिक्स आपको नज़र आ रहे हैं उस पर तबसरे हो रहे हैं।
2026 का आगाज़ अमेरिका के वेनेजुएला पर हमले से होता है। अब ग्रीनलैंड की बात की जा रही है, ईरान की सिचुएशन हमारे सामने है, टैरिफ्स की जो है वो एक धमकियां और नए टैरिफ्स लगाने की बातें सामने आ रही हैं। और ऐसे में आपके पड़ोस में एक वो मुल्क अफ़गानिस्तान की मैं बात कर रही हूँ जहाँ से पाकिस्तान को नहीं बल्कि ख़ित्ते के दीगर ममालिक को भी और पूरी दुनिया को अब दहशतगर्दी के बढ़ते हुए ख़तरे का सामना है। ये जो थ्रेट है बढ़ता चला जा रहा है। ऐसे में मैं ये क्यों बता रही हूँ कि जनाब एक तरफ दुनिया में डिस्कशंस चल रही हैं, क्या सब्जेक्ट्स हैं, और ऐसे में अफ़गानिस्तान की इस वक्त वजह शोहरत एक और चीज़ भी बन चुका है, और वो ये है कि जी वहाँ पे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, वहाँ पे सिनफी इम्तियाज़ जो है वो बढ़ता जा रहा है, ख़वातीन को उनके हुकूक नहीं दिए जा रहे हैं। इंटरनेशनल कम्युनिटी से जो की गई कमिटमेंट्स थी वो इस तालिबान रजीम की तरफ से पूरी नहीं की जा रही हैं। और एक रिपोर्ट सामने आई है इसी ज़िमन में जिसमें ये बताया गया है, यूनेस्को की ये रिपोर्ट है कि ये जो अफ़गान तालिबान रजीम हैं और इनके ज़ेर कब्ज़ा जो अफ़गानिस्तान है उसके अंदर अब भी 22 लाख बच्चियां जो हैं वो स्कूल्स नहीं जाती हैं। सो एक तरफ ये कहानियां हैं जिस पे ऑब्वियसली हम चाहेंगे कि आज बात करें, लेकिन आगाज़ में करना चाहूँगी कि आपको पूरी दुनिया के अंदर जो इस वक्त चेंज होते हुए डायनामिक्स नज़र आ रहे हैं, ये किस चीज़ का इंदिया दे रहे हैं। आपको हर तरफ एक खौफ नज़र आता है, आपको हर तरफ एक क्योस नज़र आता है, कहीं पर प्रोटेस्ट्स हैं, कहीं पर जंगों की धमकियां हैं, कहीं पर आपको ये पता चलता है कि जी जो दहाइयों से बने हुए अलाइंसेस थे वो ब्रेक हो रहे हैं। इसका हम जिक्र करेंगे आज, इस पे तफसीलन बात करते हैं। वी आर जॉइंड बाय प्रोफेसर डॉक्टर सईदुज़्ज़मान हु इज़ एन एक्सपर्ट ऑन इंटरनेशनल रिलेशंस। बहुत बहुत शुक्रिया। कैसे हैं डॉक्टर? शुक्रिया मदू करने के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताइए हो क्या रहा है दुनिया में, ये जो एक नया ग्लोबल ऑर्डर बन रहा है, इसमें मज़ीद 26 में क्या क्या आने वाला है? वेनेजुएला पे हमले से आगाज़ हो गया है, अब बहुत जल्द लगता है ऐसे कि जी यूएस तैयार है ग्रीनलैंड पे कब्ज़ा करने के लिए भी। वो होता है तो डेनमार्क ऑब्वियसली उनका इत्तेहादी, तो फिर नेटो का तस्वुर तो ख़त्म हो जाएगा जो कि सिर्फ और सिर्फ बनाया था कि आपने रूस को जो है वो कमज़ोर करना है। सादिया देखिए, अगर हम गुज़िश्ता चंद सालों को देखें तो दुनिया एक, जैसे आपने फरमाया, एक क्याओस की जद में है। कैसे? रशिया का ऑफेंसिव यूक्रेन में, फिर इज़राइल का ऑफेंसिव पैलेस्टाइन में, हज़ारों की तादाद में मासूम इंसान अपनी जान गंवा बैठे, जिसमें से 50% ख़वातीन हैं और बच्चे हैं। मासूम इंसानों को जंग की जद में उनकी ज़िंदगियाँ छीनी गई। अच्छा, फिर इज़राइल ईरान वॉर है, 12 दिन जंग लड़ी गई। फिर इंडिया पाकिस्तान को देखें, और फिर अभी 2026 की जो इब्तिदा हुई है, एक ख़तरनाक इब्तिदा हम कह सकते हैं, वेनेजुएला का एपिसोड। एंड नाउ प्रेसिडेंट ट्रंप और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन कह रही है कि हम ग्रीनलैंड को, ऑल ऑप्शंस आर अवेलेबल, बी दैट सॉफ्ट और हार्ड, और हम टेक ओवर करेंगे, कैप्चर करेंगे ग्रीनलैंड को। दुनिया बहुत ख़तरे की तरफ जा रही है। मुझे इस तरह लग रहा है कि हम इंसानों को शायद समझ नहीं आ रही, लेकिन शायद एक, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो जो मैं कह रहा हूं, लेकिन एक अजीम जंग की तरफ, जंग अजीम की तरफ, जिसको वर्ल्ड वॉर 3 कहते हैं, हम बढ़ रहे हैं। आज हम इसको फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। जो भी जुल्म सतम हो रहा है, हम आवाज़ नहीं उठा रहे। इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस या बड़ी ताकतें, इवन यही यूरोपियन कंट्रीज जो अभी प्रेसिडेंट ट्रंप की स्टेटमेंट को क्रिटिसाइज कर रही हैं, जब पैलेस्टाइन में जेनोसाइड हो रहा था तो आप खामोश थे। देखिए, हमें पिक एंड चूज हम नहीं कर सकते। हर इंसानी जान कीमती है, वो चाहे दुनिया की किसी भी मजहब से हो, किसी भी मुल्क से हो, किसी भी रीजन में हो, हमें पिक एंड चूज नहीं करना। तो ये जो कंटेम्प्रेरी सिचुएशन है, मुझे लगता है कि बहुत खतरा है। करना क्या चाहिए जनाब? तमाम इंटरनेशनल स्टेक होल्डर्स को इकट्ठे होना होगा और पिक एंड चूज किए बगैर ह्यूमन डिग्निटी और ह्यूमन वर्थ के असूलों को सामने रखते हुए पीस और डिप्लोमेसी की बात करनी होगी और हर तरफ पीस स्टैब्लिश करना होगा। अच्छा, इस वक्त ख़ास तौर से जो करंट सिचुएशन है ईरान की, ज़रा उससे बात शुरू करते हैं। ये हो क्या रहा है वहाँ पे? अभी जो ईरानियन प्रेसिडेंट है उनका भी बयान आपने देखा होगा, उन्होंने दोबारा से बात की है कि जी ये टेररिस्ट्स हैं जो लाए गए हैं बाहर से यहाँ पे ये अमन ख़राब करने के लिए। जो चीज़ ईरान के अंदर है वो अब उन्हीं प्रोटेस्टर्स की सूरत में दूसरे ममालिक में भी नज़र आ रही है। मिसाल के तौर पे जो लंदन में हमने देखा उनकी एम्बेसी के ऊपर जिस तरीके से उनका झंडा उतार दिया गया, ये तमाम चीज़ें क्या साबित कर रही हैं कि ये रुकेगा सिलसिला, या जो यूएस की इस वक्त तैयारी नज़र आती है
ایران پہ حملہ کرنے کی، جس کا اسرائیل ساتھ دے رہا ہے، اور ایرانین پریزیڈنٹ نے دوبارہ وارن کیا ہے کہ اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو پھر اسرائیل بھی اور یو ایس کی بھی مختلف سائٹس ہمارے نشانے پہ ہوں گی. دیکھیے سب سے پہلے تو ایران میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے میرے خیال سے خطرے سے خالی نہیں ہے، اور میں ایرانین لوگوں کی محبت میں مطلب میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ انرکی کسی کی مفاد میں نہیں ہے. بی دیٹ گورنمنٹ، بی دیٹ سوسائٹی. ایران جس طرح کے حالات سے گزر رہا ہے، یہ جو انرکی ہے یہ ایران کو ایک ایسی سول انسرجنسی کی طرف لے کر جائے گی. اور میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں، دیکھیے ہم عرب سپرنگ کو نہیں بھولے. 2011-12 سے لے کے آپ دیکھیے کتنی گورنمنٹس بدلی، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ شاید اسی کا تسلسل ہے. اور یہ جو ایران میں ہو رہے ہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جو پرابلمز ایران میں ہیں ان کو ہم آئیڈینٹیفائی نہ کر کے، جو بھی وٹ ایور دی پرابلمز آر وی نیڈ ٹو آئیڈینٹیفائی، اور ہمیں پھر سالو کرنا چاہیے. جو ایرانین گورنمنٹ کی ذمہ داریاں ہیں وہ ان کو نبھانی چاہیے. بی دیٹ اکنامک اسٹیبلٹی، بی دیٹ انفلیشن، غربت، ان سب کو کنٹرول کرنا ہوگا. یقیناً انٹرنل میٹر ہے. اب اس میں جو عوام نے آواز اٹھائی، بی دیٹ اگینسٹ انفلیشن اور اکنامک انسٹیبلٹی، وہ اپنی جگہ پہ جائز گریونسز ہیں، ان کو ایڈریس کرنا چاہیے. لیکن رجیم چینج میرا نہیں خیال کہ ایران کے مفاد میں ہے یا خطے کے مفاد میں. کیا اس پڑے گا اس دفعہ یہ رجیم چینج کا اٹیمپٹ کتنا مختلف ہے ماضی کے اٹیمپٹ سے؟ کیونکہ پہلا موقع تو نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس سے پہلے اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو پروٹیسٹ اس شدت تک نہیں پہنچے تھے. دس از ڈفرینٹ، دس از آئی وڈ سے دس از انپریسیڈنٹڈ. اور ایرانین گورنمنٹ کو بہت سوجھ بوجھ کے ساتھ، دیکھیے صرف گورنمنٹ بچانا مقصد نہیں ہوتی، عوام کا تحفظ، عوام کی زندگیوں کا تحفظ. دیکھیں براڈر انٹرسٹ بہت امپورٹنٹ ہے، ایران بہت امپورٹنٹ ہے. تو حکمت سے کام لینا چاہیے، ارباب اختیار کو بھی، سول سوسائٹی کو بھی، اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں. دیکھیں اگر رجیم چینج ہو بھی گئی، اسٹیبلٹی کیسے لے کر آئیں گے؟ ڈویژنز ہیں، پولرائزیشن ہے، انرکی ہے. سو شاید ابھی جب میں بات یہ کروں تو لوگ کہیں کہ یہ پروفیسر سعید تو بہت پر امید انسان ہے اور آپٹیمسٹک ہے، لیکن حل نیگوسیشنز ہے، حل ریکنسیلیشن ہے. ایون میں تو یہ کہوں گا کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن بھی نہیں، ریکنسیلیشن از دی اونلی سولوشن. لیکن ابھی تو یو ایس تیاری کر رہا ہے. وہ جو ایرانی آپ جتنے بھی بیانات دیکھ لیں ان کی لیڈرشپ کی طرف سے، وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یو ایس نے جو تیاری کی ہے وہ ہمارے علم میں ہے اور ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور اگر یو ایس حملہ کرتا ہے تو پھر ایران بھی جواب دے گا. تو یہ کتنا خطرناک ہوگا یو ایس کا اگر واقعی میں وینیزویلا، گرین لینڈ وہ چھوڑ دیں، یہ ایران پہ، کیونکہ یہ وہاں کے جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس پہ تو امریکہ کی طرف سے ریزرویشنز رہی ہیں، جس میں انہوں نے پچھلا وہ حملہ بھی کیا اسرائیل کا ساتھ دے کے. بٹ اب دس از دا فرسٹ ٹائم کہ یو ایس ان کے مسل پروگرام کے اوپر بھی آواز اٹھا رہا ہے اور وہ بھی روکنا چاہتا ہے. دیکھیے سعدیہ، جب زلزلہ آتا ہے تو زلزلے کے بعد پھر آفٹر شاکس ہوتی ہیں. مڈل ایسٹ میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے پچھلے 10-15 سالوں سے، وہ ایک خوفناک زلزلہ تھا. یہ سب کچھ اس کے آفٹر شاکس ہیں، اور ابھی تک مڈل ایسٹ اسٹیبلٹی چاہ رہا ہے. اگر یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ایران میں آیا تو یقیناً یہ پورے ریجن کے لیے خطرے کا باعث ہوگا. اب تک تو پھر بھی کہیں نہ کہیں اسٹیبلٹی ہے. میرے خیال سے اس کے بعد سٹیبلٹی نہیں رہے گی. وی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ مڈل ایسٹ میں ایک کولڈ وار دہائیوں تک چلتی رہی، سعودی عربیہ اور ایران کے بیچ میں. اب یہ تو دو ریاستیں تھیں اور ان کا آپس میں اختلاف تھا بیسڈ آن نیشنل انٹرسٹ، لیکن جنرل عمومی طور پہ لوگ کہتے تھے کہ یہ شیعٹ اور سنی کا آپس میں ڈویژنز ہے. میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ سعودی عربیہ اور ایران میں شیعہ سنی کا فرق تھا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ اگر یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ایران میں آیا تو یہ جو ڈویژنز ہیں، یہ جو فالٹ لائنز ہیں، یہ خطرے کا باعث ہیں اور اس سے پورا خطہ جنگ کی طرف جا سکتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سمیت باقی تمام طاقتوں کو ایوائڈ کرنا چاہیے، اور جتنی بھی انٹرنیشنل سٹیک ہولڈرز ہیں میں تو یہ کہوں گا کہ ان کو کوششیں کرنی چاہیے کہ کسی طریقہ سے سٹیبلٹی لائی جائے. دیکھیے ابھی تو اسرائیل پیلسٹائن کانفلکٹ ختم نہیں ہوا، ہزاروں کی تعداد میں معصوم جانیں گئیں، اور ابھی کیا ہم ایک نئے کانفلکٹ کی طرف جائیں؟ سو مجھے لگتا ہے کہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو، اور ان کو وہ تمام کوششیں کرنی چاہیے جو
پیس کی طرف جائیں, کیونکہ اگر ہم بھی پیس کی طرف نہیں جائیں گے سعدیہ تو یہ دنیا پہلے ہی بہت کیوٹک ہے اور زیادہ ہو جائے گی, خطرے کی طرف جائیں گے. اچھا یہ بتائیے, ابھی اسرائیل کا آپ نے ذکر کیا کہ جو انہوں نے فلسطین کے اندر جتنے ظلم کے پہاڑ ڈھائے ہیں وہ عوام کے سامنے, پوری دنیا کے سامنے ہیں, بیانات آتے رہے, ایک غزہ پیس پلان بھی ہمارے سامنے آ گیا. اس وقت بھی جو اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو ہیں جب وہ کھڑے ہوئے تھے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ, تو اس وقت ایک خیال ہے, ایک انالیسز ہے, ایک تھیوری ہے کہ شاید ان کو لگتا تھا کہ حماس یہ پیس پلان ایکسیپٹ نہیں کرے گا, سو وہ حماس نے ان کے بلف کو کال کر دیا, اور بعد میں ہم نے دیکھا کہ اس پہ ان کے اپنے ملک کے اندر جو رائٹ ونگ ایکسٹریمسٹس ہیں, ان کے اپنے کچھ بزالل سموٹرچ ٹائپ اور ایتامر بینگوئر ٹائپ جو وزراء ہیں, انہوں نے بڑا نیتنیاہو کو کرٹیسائز بھی کیا اس چیز کے اوپر کہ جی یہ نہیں ماننا چاہیے تھا اور نہیں ہونا چاہیے تھا. سو وہاں پہ بھی آپ کو پروٹیسٹ نظر آتے ہیں, وہاں پہ بھی حکومت کی مخالفت نظر آتی ہے, اور وہ مسلسل جاری ہیں. میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ وہ آپ کو روز اسی شدت سے نظر آتے ہیں, بٹ وہ سکیٹرڈ قسم کے آپ کو احتجاج, وہ چیزیں نظر آ رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہاں پہ بھی کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے؟ آپ نے ایک بہت اہم طرف اشارہ کیا. مجھے لگتا ہے, بلکہ میں کافی عرصے سے اس پہ سوچ رہا ہوں کہ there will be some change. اینڈ وہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, جو ظلم و ستم کے جو پہاڑ ڈھائے گئے, جو ظلم کا بازار روا رکھا نیتنیاہو رجیم نے, میرے خیال سے ابھی اس ہوگا کیا کہ وہ قربانی کا بکرا جس کو بولتے ہیں. ابھی کیونکہ بیانات دیکھ کے تو لگتا ہے کہ نیتنیاہو کو اگر کوئی ہٹائے گا تو اس لیے ہٹائے گا کہ بھائی تم نے جو زائنسٹ لابی ہے نا اس کا ساتھ نہیں دیا, جو آئے گا تو اس سے زیادہ کوئی سخت, ابھی تک تو ایسے لگتا ہے. There is a madness in methodology, ہمیں اس کو دیکھنا ہوگا, اور there is a methodology within this madness. کیسے؟ Now جب قربانی کا بکرا ان کو بنا دیا جائے گا تو ہوگا یہ کہ اس کے بعد کہا جائے گا کہ لیٹ اسٹیبلش پیس. یقیناً پیس تو منزل مقصود ہے, نیور دی لیس وہ جو نقصان ہوا, وہ جو آپ جو جیو سیٹلمنٹس ہیں, جو ہزاروں کی تعداد میں معصوم انسانوں کو شہید کر دیا گیا, غازہ کو ربلز میں کنورٹ کر دیا گیا, واٹ اباؤٹ دیٹ. تو ریزسٹنس تو آ رہی ہے, لیکن ہمیں ایک چیز سعدیہ وی مسٹ ایکسیپٹ کہ اگر اسرائیل میں اگر آوازیں اٹھ رہی ہیں اس ظلم کے خلاف جو اسرائیلی ریاست نے روا رکھا ہوا ہے, تو میرے خیال سے یہ بھی خوش آئند ہے. اگر وہاں پہ پروٹیسٹرز آ کے سڑکوں پہ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ 7 اکتوبر 2023 کو جو کچھ ہوا اس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور ٹرانسپیرنٹ انداز میں ہونی چاہیے, آئی تھنک کمیشن بننا چاہیے, تو یہ بھی بہت بڑا چینج ہے وہاں کے لیے. اچھا, اس میں ایک الارمنگ ایک فیکٹ ہے. مثلاً 7 اکتوبر کو ہمیں معلوم ہے کہ حماس نے اٹیک کیا, اور ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی انسانی جان کسی بھی مذہب سے ہو, کسی بھی ملک سے ہو, جو لی جائے اس کو ہمیں کنڈیم کرنا چاہیے اور ہمیں انسانوں کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. نیور دی لیس دیر از اے ڈاکٹرین آف اسرائیلی ملٹری جس میں کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کو لگے کہ آپ کے اپنے سولجرز یو نو دے آر ان اے کانفلکٹ, تو آپ انہی کو نشانہ بنائیں. سو جو اکتوبر 7 کی جو انویسٹیگیشن ہے ان دس اسپیسیفک کانٹیکسٹ, دیٹ از ویری مچ امپورٹنٹ. نیور دی لیس ہم سمجھتے ہیں کہ بہت نقصان ہو چکا, انسانوں نے بہت پریشانیاں دیکھ لی. غازہ ہو, ایران ہو, یا دنیا کا کوئی بھی ملک, آئی مین ٹو سے اس کو یوکرین کو بھی اس میں شامل کر لیں, انسانوں کو پیس کی طرف جانا ہوگا, ہمیں انسانوں کی سیکیورٹی کے لیے کام کرنا ہوگا. اور ٹرمپ صاحب تو کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل لا کی کوئی وقت نہیں, لیکن یہ انٹرنیشنل لا ہی ہے جو ایک بھرم ہے, جو ایک امید ہے. وداؤٹ انٹرنیشنل لا تو مجھے لگتا ہے کہ اٹ ول بی اے لا آف جنگل. تو کیا ہم 2026 میں جنگل کی زندگی, جانوروں کی زندگی بسر کریں گے جانوروں کی طرح؟ یقیناً نہیں. وی نیڈ ٹو فالو دی نارمز آف انٹرنیشنل لا, اور اس انٹرنیشنل لا میں کوئی پک اینڈ چوز نہیں. تمام انسان برابر ہیں, چاہے کوئی بھی مذہب ہو, کوئی بھی ملک ہو, کوئی بھی ریجن. لیکن اسی انٹرنیشنل لا کو فالو کرنے کی آڑ کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کچھ ایسے اقدامات بھی ہو جاتے ہیں جس سے خود اپنا بنایا گیا جو ایک قوانین کا سسٹم ہے نا, اس کو آپ سیبوٹاج کر رہے ہیں یا اس کو ختم کر رہے ہیں. میں یو ایس کی بات کر رہی ہوں. اگر واقعی گرین لینڈ پہ قبضہ ہو جاتا ہے, ڈنمارک کو یہ چیز پسند نہیں آئے گی. ڈنمارک اگین نیٹو کا ان کا اتحادی ہے, رکن ملک ہے,
نیٹو جس میں کہا جاتا ہے کہ جی ایک ملک پہ حملہ دوسرے تمام ممالک پہ حملہ تصور ہوگا، تو پھر تو وہ اپنے ہاتھوں سے ہی وہ نیٹو کا اور اس قسم کے کسی بھی سیکیورٹی الائنس کا ایک جو خواب تھا یا ایک جو ایگزسٹنس آن پیپر نظر آتی تھی وہ اس کو خود ختم کر رہا ہے۔ دیکھیے پہلے تو یہ کہ جو یہ انٹرنیشنل لا ہے یا جو انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں یہ رولز بیسڈ آرڈر کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس فریم ورک کا یہ حصہ ہیں۔ ٹھیک ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ 31 جو ایگریمنٹس ہیں یا جو انٹیٹیز ہیں یونائٹڈ نیشنز کی اس سے نکلے اور 35 باقی انٹرنیشنل انٹیٹیز سے نکلے۔ اب اس سے معلوم یہ پڑتا ہے کہ وہ رولز بیسڈ آرڈر جو ورلڈ وار 2 کے بعد بنا تھا اب وہ ٹوٹتا جا رہا ہے، وہ بکھرتا جا رہا ہے۔ یہاں تک آپ دیکھیں کہ ڈنمارک جو کہ الائے ہے، نہ صرف وہ یورپین کنٹریز کو اگر دیکھیں وہ آپس میں یونائٹڈ کنگڈم، اٹلی، یہ جتنی بھی کنٹریز ہیں ان کا آپس میں کولیکٹیو ڈیفنس پیکٹ ہے۔ ایک طرف یہاں کی ہارمنی، یورپین یونین کی ہارمنی، دوسری طرف نیٹو کے ممبر، پھر وہ ویسٹرن ورلڈ، کچھ بھی کام نہیں آیا۔ اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جناب ان سافٹ وے اور ہارڈ وے going to take Greenland۔ اب ہوگا کیا جب نیٹو ممبر کنٹریز ایک دوسرے کے ساتھ برسر پیکار ہوں گے تو کیا نیٹو قائم و دائم رہے گی؟ میرے خیال سے یہ ایک ابتدا ہے نیٹو کے بکھرنے کی۔ ہاں شاید اس میں سے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نکل جائے مے بی، لیکن یورپی یونین میں سمجھتا ہوں کہ انٹیکٹ رہے گا۔ ریزن یہ ہے کہ ایک طرف رشیا، دوسری طرف اب یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور تیسری طرف چائنا، تو یورپین یونین کو جانا ہوگا اسٹریٹجک اٹانومی کے ساتھ اور کلیکٹیو ڈیفنس کے ساتھ۔ لیکن سعدیہ وٹ ایور، دنیا کو کیاؤس سے نکلنا ہوگا۔ جیسے ورلڈ وار 1 اور ورلڈ وار 2 میں اسی طرح دنیا خاموش تھی، ایک کے ساتھ ظلم ہوتا تھا تو دوسری کنٹری خاموش ہوتی تھی اور پھر جنگ عظیم کی طرف دنیا چلی گئی۔ ابھی بھی اسی کے چانسز once again we are in pre-World War II scenario جو کہ بہت خطرناک ہے۔ پروفیسر سعید الزمان صاحب، thank you very much for joining us on World View. We'll take a short break here. بریک کے پس آئیں گے تو آپ دیکھ سکیں گے ہمارا ایڈیٹوریل سعدیہ اسٹیک۔ دنیا بہت تیزی سے ایک ایسے ورلڈ آرڈر کی طرف بڑھ چکی ہے جسے آسان الفاظ میں فورس بیسڈ آرڈر کہا جا سکتا ہے۔ ایک ایسا آرڈر ہے جس کے پاس بڑی ملٹری طاقت ہوگی، اس کی بات سنی اور مانی جائے گی۔ نہ کوئی عالمی ادارہ اور نہ ہی کوئی عالمی تنظیم اس آرڈر کے آڑے آ سکتی ہے۔ صحیح معنوں میں بات کی جائے تو تمام کی تمام عالمی تنظیموں کا وجود بے معنی ہو چکا ہے۔ فورس بیسڈ آرڈر کی ابتدا وینزویلا پر امریکی حملے کے بعد ہوئی، جس کے ذریعے امریکہ نے دنیا کی 2 اہم پاورز جن میں چین اور روس شامل ہیں ان کو پیغام دیا کہ ویسٹرن ہیمسفیئر ہمارا ہے، ہم کسی کو امریکی علاقے میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ وینزویلا پر حملے کے بعد واشنگٹن نے روسی تیل بردار جہاز کو قبضے میں لے کر روس کو بھی یہ پیغام دیا کہ ویسٹرن ہیمسفیئر ہمارا تھا اور ہمارا رہے گا۔ وینزویلا پر حملے کے بعد امریکی سیکریٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو نے بہت آسان الفاظ میں واشنگٹن کی پالیسی کو کلیئر بتا دیا ہے۔ مارکو روبیو کا کہنا تھا، یہ ویسٹرن ہیمسفیئر ہمارا ہے جہاں ہم رہتے ہیں، اور ہم کسی بھی صورت اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ ویسٹرن ہیمسفیئر ہمارے مخالفین اور ہمارے مد مقابل کی بیس بن سکے۔ پیغام واضح تھا، یہ پیغام صرف اور صرف چین اور روس کے لیے تھا۔ واشنگٹن کی طرف سے گرین لینڈ کا تذکرہ بھی کیا جاتا ہے تو اس کے پس منظر میں بھی ایک ہی مقصد ہے جس کے بارے میں صدر ٹرمپ کئی بار وضاحت کر چکے ہیں۔ ہمیں اپنی نیشنل سیکیورٹی کے لیے گرین لینڈ چاہیے، ہم نہیں چاہتے کہ گرین لینڈ روسی اور چینی جہازوں سے بھرا رہے۔ گرین لینڈ پر امریکی حصول نے مغربی سیکیورٹی پالیسی کے محور نیٹو کو بھی جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے، جس کے بعد تصور کیا جا رہا ہے کہ کسی بھی قسم کی امریکی کارروائی کی بدولت 1949 میں روس کے خلاف بنائی گئی سیکیورٹی تنظیم، جس کے وجود کا مقصد روس کی بڑھتی ہوئی طاقت کو کمزور کرنا تھا، وہ بھی ختم ہو جائے گی۔
दूसरी जानिब अगर हम रूसी पॉलिसी को देखें तो रूसी तेल बरदार जहाज पर अमरीकी कब्जे और हमले के बाद मॉस्को ने अभी अपनी दिफाई ताकत का एक बार फिर मुजाहरा करते हुए बताया है कि फोर्स बेस्ड ऑर्डर का वो भी सबसे अहम हिस्सा है। रूस ने यूक्रेन और पोलैंड के सरहदी इलाके लवीव पर अपने सबसे पावरफुल ओरेशनिक हाइपरसोनिक मिसाइल से हमला करके न सिर्फ अमेरिका बल्कि यूरोपीय ममालिक को भी पैगाम दिया है कि मुझे भी कमजोर समझने की गलती मत करना। मेरा सबसे पावरफुल मिसाइल न्यूक्लियर वॉरहेड ले जाने की सलाहियत रखता है और नेटो इसे नहीं रोक सकता। रूसी सुपरसोनिक मिसाइल का टारगेट यूक्रेन का एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर और ड्रोन बनाने वाली साइट्स थीं। रूस की तरफ से ये भी बताया गया कि यूक्रेन की ड्रोन साइट्स को निशाना बनाने का एक मकसद रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की रिहाइशगाह पर यूक्रेनी ड्रोन हमले का बदला लेना भी था। इस हमले के बाद रूसी मीडिया सुपरसोनिक मिसाइल के बारे में ये बता रहा है कि ये मिसाइल 11 मिनट में पोलैंड और 17 मिनट में ब्रसेल्स में नेटो के हेडक्वार्टर्स को भी निशाना बना सकता है। यूरोपीय फॉरेन पॉलिसी चीफ काया कैलिस ने रूसी हमले के बाद अपने मुख्तसर बयान में सिर्फ इतना कहा था कि ये अमेरिका और यूरोप के लिए रूस की वार्निंग है। साफ जाहिर है रूस की तरफ से एक ही साथ अमेरिका और यूरोप को पैगाम दिया गया है कि हमसे टकराने की गलती मत करना। जैसे अमेरिका रूस और चीन को पैगाम दे रहा है कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर हमारा है, इसमें किसी मद्दे मुकाबिल को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इसी तरह मॉस्को ने भी अमेरिका और यूरोप को पैगाम दिया है कि यूक्रेन हमारी रेड लाइन है। एडिटोरियल को कंक्लूड करते हुए हम आपको बता दें कि यूरोपीय ममालिक रूसी हमले को न सिर्फ तशवीशनाक करार दे रहे हैं बल्कि ये भी समझ रहे हैं कि ये उनके लिए मॉस्को की एक वार्निंग है। जबकि ग्रीनलैंड के तनाजुर में अमेरिका और यूरोप के माबैन बढ़ते हुए तनाव के पेश नज़र यूरोपीय सरबराहान को भी बहुत अच्छी तरह अंदाजा हो चुका है कि अमेरिका खुद नेटो के वजूद के लिए खतरा बन चुका है, इसलिए हमें अपने सिक्योरिटी इश्यूज को खुद हल करना होगा। इसी तनाजुर में नेटो रुकन मुल्क इटली की वजीर आजम जॉर्जिया मेलोनी ने सूरत हाल की कशीदगी को देखते हुए कहा कि हमें रूस के साथ मुज़ाकरात का आगाज करना चाहिए, जिसके लिए यूरोप को एक नुमाइंदे खुसूसी तैनात करने की जरूरत है। मेलोनी का यह भी कहना था कि मैं फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन से रजामंद हूं कि हमें मॉस्को के साथ डायलॉग का आगाज करना चाहिए। फ्रांसीसी सदर के बाद इटालियन वजीर आजम का बयान इस बात की तायीद करता है कि वाशिंगटन से दूरी और रूसी मिलिट्री माइट यूरोप को कमजोर बुनियादों पर मुज़ाकराती टेबल पर लाने पर मजबूर कर रही है। शायद यूरोपीय सरबराहान को ये भी खौफ होगा कि बहुत जल्द नेटो का वजूद भी खत्म होने वाला है और फिर हम कुछ नहीं कर सकेंगे। That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.